अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला किया गया है कि पंजाब में नफरत अंगेज़ी, इश्तियाल अंगेज़ी और कानून शिकनी में मुलव्वस अफराद को फौरी गिरफ्तार किया जाएगा। एलामिये में कहा गया है कि पंजाब हुकूमत वफाकी हुकूमत को इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी आयद करने की सिफारिश करेगी। इंतहा पसंद जमात की क़यादत को इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के तहत 4 शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत, सरकारी इमलाक की तबाही में मुलव्वस रहनुमाओं और कारकुनों पर दहशत गर्दी के मुकदमात चलेंगे। इंतहा पसंद जमात की तमाम जायदादें और असासे महकमा औकाफ की तहवील में दिए जाएंगे। उनके पोस्टर्स, बैनर्स और इश्तिहारात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। नफरत फैलाने वाली इंतहा पसंद जमात के तमाम बैंक अकाउंट्स, मुंजमद और सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद किए जाएंगे। लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी पर सख्त तरीन कार्रवाई होगी। पंजाब पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक 2016 से ताहाल होने वाले TLP के पुरतशद्दद मुजाहिरों में 1648 पुलिस मुलाजमीन जख्मी, 11 एहलकार शहीद जबकि 16 शहरी जाम बहक हुए। पुलिस की 97 गाड़ियां मुकम्मल तबाह हुई और पुलिस की 10 इमारतों को नुकसान पहुंचाया गया। TLP ने एहतजाज के नाम पर जो कुछ किया उसे देखकर यही कहा जा सकता है कि हमारे यहाँ मजहब और सियासत दोनों को उनके असल दायरे से निकालकर जज्बाती हुजूम के हवाले करने की कोशिश की गई। मजहब का मकसद अखलाकी तरबियत था, मगर इसे जुलूसों, नारों और एहतजाजी सियासत के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। शरीयत ने उलमा को अखलाकी रहनुमाई और अबलाग हक का फरीजा दिया, मगर अब रियासती नज़्म व नस्क को भी उनका ही फ़र्ज समझा जाने लगा। इसी तरह सियासत, जो समाज की तंजीम और इदारों की बेहतरी की जद्दोजहद का नाम है, अब सिर्फ इक़्तिदार के हुसूल का खेल बनकर रह गई। जमहूरियत की रूह मुकालमे में है, मगर हमारे नीम खानदा माशरे ने इसे जमहूरियत से हुजूमियत में बदल दिया है। एहतजाज और धरने जमहूरी हक से हटकर कौमी मईशत और शहरी जिंदगी के लिए अजाब बनने लगे हैं। सड़कों की बंदिश, कारोबार की तबाही, गैर मुल्की सरमायाकारी का इन्हितात, ये सब का सब इस गलत फहमी का नतीजा है कि हर सियासी या मजहबी इख्तिलाफ का इजहार सड़कों पर होना चाहिए। मजहबी जज्बात और सियासी नारों के इम्तिजाज ने अवाम को मुश्तइल रखा, रियासत को कमज़ोर किया और समाजी तवाज़ुन को बर्बाद कर दिया है। इस दौरान अवामी जज्बात से खेलने वाले रहनुमा अपनी अखलाकी जिम्मेदारी से गाफिल रहे हैं। तारीख और दीन दोनों से नावाकिफ क़यादत ने कौम को एक ऐसे हैजान में धकेल दिया जहाँ अक्ल और शऊर की कोई जगह नहीं रही। क्या अब भी वक्त नहीं आया जब रियासत, उलमाए कराम, सियासतदान और मीडिया एक बुनियादी उसूल पर मुत्तहिद हों? मजहबी मुतालबा हो या सियासी, कोई एहतजाज ऐसा नहीं होना चाहिए जो शहरियों के बुनियादी हुकूक और हुकूमती नज़्म व नस्क को नुकसान पहुँचाए। जलसों के लिए मखसूस मकामात हों और कानून के ज़रिए मजहब और सियासत के नाम पर तशद्दुद के रास्ते बंद किए जाएं। सियासी और समाजी इस्तेहकाम के बगैर मईशत संभल नहीं सकती। अगर हम अब भी एहतजाज और तशद्दुद के ख़तरनाक इम्तिजाज को काबू में ना लाए तो हुकूमती निज़ाम महज अलामती रह जाएगा। कौमी इत्तेफाक़ राय की सबसे बड़ी ज़रूरत यही है कि हिजान की सियासत ख़त्म हो और शऊर की सियासत शुरू हो। क्या हम उस तरफ बढ़ना चाह रहे हैं? क्या हम इस बात को समझ चुके हैं बतौर मुआशरा, या फिर हम पर हुक्मरानी करने वाले हुक्मरान? इसी मौजू पर गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और इफ्तिखार अहमद साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। सियासी मकासद के लिए पुरतशद्दुद नारे, एहतजाज के नाम पर तशद्दुद को रोकने के लिए पंजाब हुकूमत के फैसले, रियासती इस्तेहकाम की तरफ संजीदा कदम या महज वक्ती और इंतज़ामी कार्रवाई? ज़ैगम साहब, माजी में भी पाबंदियाँ कहीं ना कहीं मुख्तलिफ तंजीमों पर लगती रही, एक तारीख़ है। आपके ख्याल में एक संजीदा फैसला कर लिया गया है कि सियासत को लेकर मजहब के तड़के लगाने के नाम पर जो सड़कों पर एहतजाज और पुरतशद्दुद रवैये इख्तियार किए जाते हैं, ये रोकना होंगे? देखिए, बुनियादी जो इसकी बात है, जिस तरह मैं समझता हूँ, मैं आपको सबसे पहले वो बता देता हूँ, और मैं तो बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ, इसी बात को आगे लेके चल रहा हूँ। देखिए, 1400 साल में हमारे मुसलमान उलमा में एक बात पे इत्तफाक था, इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस में। किस बात पे? इस बात पे था कि जिहाद सिर्फ रियासत कर सकती है, और जिहाद की सरबराही सिर्फ रियासत का सरबराह कर सकता है। वो मुसलमान रियासत कैसी हो, मुसलमान रियासत का सरबराह कैसा हो, वही जिहाद कर सकता है। अब इसका मतलब क्या है? क्योंकि इस्लाम ने जदीद रियासत की बुनियाद रखी थी। ये वही बात है जो सोशियोलॉजी में वेबर ने कही थी कि जो वायलेंस का हक है, तशद्दुद, बल्कि उसे कहें ताकत के इस्तेमाल करने का हक है, वो सिर्फ रियासत का है। उसके बाद क्या हुआ? 20वीं सदी में जिहादी तंजीमें आई। उन्होंने कहा हम रियासत हैं, हमारा सरबराह अमीर है, ये तंजीमें खुद जिहाद कर सकती हैं। लेकिन TLP
اس سے 2 قدم 10 قدم آگے گئی. آپ تصور کیجئے کہاں سے بات کہاں تک چلی گئی. یہ ہے انارکی کا فارمولہ. اس کے بعد کیا معاشرہ چل سکتا ہے اور کیا ریاست چل سکتی ہے اور کیا ریاست کی رٹ ہو سکتی ہے. اور پھر ہم نے دیکھا ہے اس 7 سال میں ریاست کی رٹ کا تماشا لگتے ہوئے، ریاست کو رسوا ہوتے ہوئے، معاشرے کو برباد ہوتے ہوئے 11 پولیس والے قتل کر دیے گئے اور 150 کی ہڈیاں توڑی گئیں. شدید ان کو سر زخمی کیا 69 گیا. مستقل یہ تو معذور والے ہوئے ہیں تھے نا. پولیس کے لوگ. جی معذور ہوئے جی. اور جو نقصان ہوا عوام کی جائیداد کا، سرکاری جائیداد کا، اور جو میں عرض کر رہا ہوں سر جو صرف ریٹ کا 17 نقصان کے ہوا، احتجاج کا اس نقصان کوئی حساب 35 نہیں ہے. ارب روپے ہے اور 2024 کی انٹرنیٹ بندشیں 1.62 ارب ہیں. ڈالرز میں بتا رہی ہوں. یہ وہ ہیں عائشہ جو نظر آ رہے ہیں، جو reported ہے. انٹینجیبل ہے، جو آپ کو نظر نہیں آ رہا، اس کا حساب ہی کوئی نہیں ہے. انویسٹمنٹ کون کرنے آئے گا جنہوں نے یہ خبریں دیکھی ہیں؟ مجھے بتائیے. کیا ہم سمجھ گئے یہاں سے آگے ہم ان پرتشدد رویوں کو بطور معاشرہ اور ریاست ٹیکل کرنے کو تیار ہیں؟ یہ سمجھ آ گئی ہمیں. دیکھیں اس وقت ہمیں ریاست کہہ رہی ہے کہ میں اس بات کو سمجھ چکی ہوں. ہمارے حکام یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم ہارڈ سٹیٹ بنانے جا رہے ہیں. آپ ہارڈ سٹیٹ نہ بنائیں، آپ ایفیکٹو سٹیٹ بنا دیں. لیکن یہاں مسئلہ ہارڈ سٹیٹ اور ایفیکٹو سٹیٹ کا نہیں ہے، یہ تو سٹیٹ کا ہے. سٹیٹ ہی نہیں ہو سکتی ان اقدام کے بغیر. اگر ریاست خود طاقت کے استعمال کا حق دوسروں کو چھوڑ دے اور یہ سڑکوں پہ ہونے لگ جائے کہ جب جو چاہے سڑکیں بند کر دے، جب تک بند کر دے، جتنا تشدد کر دے، تو ریاست نہیں چل سکتی. ہارڈ سٹیٹ کو چھوڑیں. تو وہ کہہ رہے ہیں تو یہ کرنا چاہیے، لیکن بہت یہ محنت کا کام ہے. جرت کا کام تو ہے ہی، لیکن مسئلہ تھا کہ وہ جو تنظیمیں تھیں، ایک اور فرق آپ کو بتا دوں، وہ اپنے مکتبہ فکر کے راندہ درگاہ لوگ تھے. ٹھیک ہو گیا. جو اپنے استادوں کو نہیں مانتے تھے. یہاں مسئلہ یہ ہے کہ مکتب فکر کی مین سٹریم میں یہ زہر چلا گیا ہے. آپ کو اس کے علماء کو بھی ساتھ ملانا ہوگا اور بڑی سمجھداری کے ساتھ آگے چڑھنا ہوگا. آئی بلیس دس ڈیسیژن. درست. رضا رومی صاحب، مذہبی نعرے اور سیاسی مفادات کا امتزاج ہے. اس نے جو پرتشدد رویے معاشرے میں جنم دیے ہیں، اس نے ریاست کو بھی بہت نقصان پہنچایا ہے اور کہیں بھی ان ریاستوں کو نقصان پہنچتا ہے. پاکستانی اس رویے کی ایک کیس سٹڈی ہے. آپ سمجھتے ہیں ہم بطور معاشرہ اور ریاست سمجھ گئے اس بات کو، یا ابھی بھی ہم سمجھنے سے قاصر ہیں کہ اسے مین سٹریم یا وقت کے دھارے کے ساتھ چلنے کے لیے ہمیں کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ عائشہ، سب سے پہلے تو بالکل یہ بظاہر تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک واضح سٹیٹ پالیسی دکھائی دے رہی ہے کہ ماضی کے برعکس جو ہے وہ ایسے عناصر، ایسے گروپ، ایسے گروہ جن کو کبھی نہ کبھی ریاست نے یا ریاست کے کسی حصے نے تھپکی دی تھی، اب ان سے ہاتھ اٹھایا جا رہا ہے. اور یہ جو پنجاب کا فیصلہ ہے جس کا آپ نے ذکر کیا، میں بھی دیکھ بھی رہا تھا، اگر اس کا آدھا بھی امپلیمنٹ ہو جائے تو یقین جانیے یہ ایک نئی شروعات ہوگی. مگر پرابلم جہاں پر یہ ہے کہ یہاں جس ایشو کے اوپر زیادہ فوکس ہونا چاہیے وہ ابھی بھی کم دکھائی دے رہا ہے. آپ کو یاد ہے کہ ایک نیشنل ایکشن پلان بنا تھا جو کہ اس میں انتہا پسندی کے خلاف بہت سارے اقدامات کے اوپر تمام سیاسی پارٹیوں نے اور ملک کے جو مختلف اشرافیہ کے حصے ہیں انہوں نے اتفاق کیا تھا. اس میں کچھ تعلیم کے حوالے سے ذکر تھا، نصاب کا ذکر تھا، اس میں لوگوں کی سوچ کو بدلنے کا ذکر تھا، یا جسے انگریزی میں ڈی ریڈیکلائزیشن کہتے ہیں، اس کا بھی ذکر تھا. ابھی یہ تو اچھی بات ہے کہ ایڈمنسٹریٹو ایسے اقدامات اٹھائے جائیں گے جن سے یہ جو جتھوں کا حملہ آور ہونا بار بار اور قومی املاک کو اور نجی املاک کو نقصان پہنچانے کی جو پالیسی ہے وہ تو بند کروائی جائے گی. لیکن یہ معاملہ اس سے کہیں زیادہ پیچیدہ ہے، اور وہ پیچیدہ اس لیے ہے کہ خود ریاست نے اس چیز کی اجازت دی ہے کئی سالوں سے کہ اس طرح کی سوچ کو، ایسے نعروں کو، متشدد جو فکر ہے اس کو فروغ دیا جائے. اور ان گروہوں نے اس کو متواتر دیا ہے، اور کبھی ایک سیاسی پارٹی جا کے ان سے ملی ہے، کبھی دوسری ملی ہے. ابھی جس گروپ کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ہم یہ تو نہیں بھولے کہ 2018 کوئی بہت ہی قدیم تاریخ کا حصہ نہیں ہے، ابھی حالیہ تاریخ کا حصہ ہے.
اس پہ ٹی وی پہ مناظر ہم نے دیکھے کہ کون کون ان کی سپورٹ کر رہا تھا، کون ان معاہدوں پہ دستخط کر رہا تھا، کون ان کو کھانا پہنچوا رہا تھا، اور کون ان کو اپنے لوگ اپنا بھائی کہہ کے واپس بھجوا رہا تھا، ٹرانسپورٹ کا کرایہ دے رہا تھا۔ اس کے بعد پھر سے ہم نے دیکھا کہ کئی بار یہ کاروائی ہوئی، بلکہ مگر اظہر رومی صاحب یہ یاد دہانی کرا دیں، ہم یہ سوال کیوں رکھ رہے ہیں کہ 2021 میں بھی ایک بار شروع ہوا تھا پورے کا پورا معاملہ اور ڈال دیا گیا تھا ان کو لسٹ میں بین کرنے کے لیے، وہ سال کے آغاز سے شروع ہو کے نومبر تک جاتے جاتے اس وقت کے وزیر شیخ رشید صاحب نے بھی اس کو ڈالا، سب کچھ کیا، مگر پھر مکالمے اور بات چیت کے ذریعے نکال دیا گیا تھا۔ تبدیلی نہیں آئی تھی، تبدیلی حکومت اور ریاست کی اینڈ پر آئی تھی کہ وہ اپنی بات سے پیچھے ہٹے تھے۔ بالکل، میں اسی کا ذکر کر رہا ہوں کہ یہ پہلی بار تو نہیں ہو رہا ہے، 2021 میں بھی، اور اس وقت کا بھی جو وائلنس تھا وہ بھی ہمیں یاد ہے، اور یقیناً جن لوگوں کا نقصان ہوا ہے ان کو تو بالکل ہی یاد ہوگا، چاہے وہ پولیس والے ہوں، ریڈی والے ہوں، میٹرو سٹیشنز ہوں، اور کیا کیا قومی املاک ہوں۔ تو اس لیے یہ ابھی دیکھنا باقی ہے کہ کس حد تک جائے گی، لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے کہ طالبان کے ساتھ بھی ایک پالیسی شفٹ آئی ہے اس وقت، جو لگتا ہے کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نے اس کے اوپر کافی سوچ سمجھ کے ہی جو اقدامات اٹھائے ہیں، لگتا ہے یہاں بھی وہ اٹھائیں گے۔ لیکن میں آپ کو عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا، اپنی پہلی جو بات میں کر رہا تھا، کہ یہ صرف ایڈمنسٹریٹو میجرز ضروری ہیں لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں بہت ساری جو سوچ بدلنے کی ضرورت ہے اس کے اوپر توجہ دینی ہوگی، جو ہمارا تعلیمی نظام ہے اس کو دیکھنا ہوگا، اور لوگ کیوں اس طرح کے گروہوں کی طرف مائل ہوتے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ پاکستان میں اس وقت نوجوانوں کی بے روزگاری عروج پر ہے، نوکریاں نہیں پنپ رہی، معیشت کمزور ہے، اور جب تک ہم اس کے اوپر بھی کوئی خاطر خواہ ٹھوس اقدامات نہیں کریں گے تو بے روزگار نوجوان جو ہے وہ اس سائٹ پہ جائیں گے، کیونکہ ان کو کچھ نہ کچھ زندگی کا مقصد چاہیے، اور ان کو اس طرح کے نعرے جو ہوتے ہیں، خصوصاً مذہبی نعرے، وہ وقتی طور کے اوپر ان کو لگتا ہے کہ ایک متبادل نظام یا ایک متبادل دنیا ان کے سامنے منتظر ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف ایڈمنسٹریٹو یا پولیس ایکشن یا بین کرنے سے، فلانے شیڈیول میں ڈالنے سے معاملہ حل نہیں ہوگا، یہ بہت اس کے لیے جامع اور مربوط پالیسی بنانے کی ضرورت ہوگی۔ جی عائشہ، جامع اور مربوط پالیسی افتخار صاحب کیا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ ایک پرتشدد سوچ اور رویے اتنا نیم خواندہ معاشرے کے اندر تک چلے گئے اور دہائیوں سے وہ پنپتے ہوئے یہاں تک پہنچے ہیں کہ اب سڑک پر کوئی کسی کو کسی بھی طرح کا نقصان اگر پہنچا رہا ہے تو برداشت، مکالمہ اور استدلال وہ لانے کے لیے کیا ترتیب چاہیے بطور معاشرہ، یا ریاست کو بھی کہاں سے آغاز کرنے کی ضرورت ہوگی؟ دیکھیں، بہت اچھی باتیں کی ہیں زیغم صاحب نے۔ نیشنل ایکشن پلان میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس پہ عمل ہو جاتا اور آج بھی خدا کو حاضر ناظر جان کر اس پہ عمل کا آغاز کر دیا جائے تو بہتری کا رستہ نکل سکتا ہے۔ باقی یہ کہنا کہ نوجوان زیادہ ہو گئے تو اس لیے ایسا ہو رہا ہے، میاں چنو میں جو ایک شخص مارا گیا وہ نوجوانوں نے مار دیا اس لیے کہ وہاں پہ ان کو نوکریاں نہیں مل رہی تھیں۔ یہ میں یہ کہہ دینا کہ لوگوں کو تعلیمی اداروں میں تعلیم نہیں دی جا رہی پراپر، تو نیشنل ایکشن پلان میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ایسے تعلیمی اداروں کے اوپر قابو پایا جائے گا، نظر رکھی جائے گی، ان کو اجازت نہیں دی جائے گی، ان کو بالکل ان کا اندراج ہوگا، ان کے سلیبس پہ غور ہوگا۔ تو لکھا تو گیا تھا، تو عمل کس نے کرنا تھا؟ کیا آج بہت اچھی باتیں کی پنجاب حکومت نے، لیکن بنیادی سوال میرا یہ ہے کہ کیا ایسی پروسیکیوشن ایجنسیاں ان کے پاس ہیں جو ایمانداری کے ساتھ ان مجرموں کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو سزا دلوا سکیں؟ یہ ہے وہ بنیادی مسئلہ جو مجھے 9 مئی سے سمجھ نہیں آ رہا۔ کہنے کو تو بہت کچھ ہم کہتے ہیں اور ہم بہت ساری باتیں کرتے ہیں کہ ہم ایسا کر دیں گے، عملی طور پہ کیا ہوگا؟ یہ جو کچھ بھی کہا گیا اس کی پروسیکیوشن کے بغیر تو آپ کسی کو سزا نہیں دے سکتے نا۔ جو گرفتاریاں آپ کر سکتے ہیں، لوگوں کو آپ جیلوں میں ڈال سکتے ہیں، جب آپ لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں گے تو پھر ان کا ایک حق کانسٹیٹیوشنل ہے کہ وہ اپنے رائٹ کے لیے فائٹ کریں۔ کیا جو پروسیکیوشن ہے وہ تیار ہے؟
کیا خود پروسیکیوشن میں شامل لوگ اس سارے کے سارے مجمع کا ذہنی طور پر حصہ نہیں بن چکے؟ یہ وہ بات تو بات یہ ہے کہ قوانین اپنی جگہ بہت اچھی بات ہے، میں مانتا ہوں، لیکن سوال ہے کہ یہ پروسیکیوٹ کون کرے گا، اور کیا پروسیکیوشن بالکل اسی طریقے سے ہوگی جس طریقے سے آپ اور میں سوچ رہے ہیں؟ یہ پروسیکیوشن پھر ہر اس آدمی کے خلاف ہونی چاہیے. یہ تو آپ تو ایک تنظیم کی بات ہو رہی ہے نا جو آج کل آپ کو نظر آ رہی ہے. نہیں سر، اکراس دا بورڈ معاملہ جب ریاست پالیسی بنائے تو اکراس دا بورڈ اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. بالکل اکراس دا بورڈ، اس میں کوئی اے بی سی نہیں ہونا چاہیے اور پھر کسی دباؤ کے نیچے نہیں آنا چاہیے. بالکل نہیں آنا چاہیے. یہ پہلے ریاست سوچ لے آج کہ کیا جو کچھ وہ کہہ رہی ہے اس پہ عمل کرنے کے لیے صلاحیت رکھتی ہے. نمبر ایک، کیونکہ نیشنل ایکشن پلان کے بعد یہ نظر آتا ہے کہ ریاست وہ طاقت نہیں رکھتی، نہ اس کے پاس کوئی ایسی منصوبہ بندی ہے، نہ اس کے پاس کوئی ایسی حکمت عملی ہے جس کے تحت وہ ایسے لوگوں پر قابو پا سکے. ٹھیک ہو گیا افتخار صاحب، ریاستیں یقیناً طاقت رکھتی ہیں، اس ول کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ وہاں پر کھڑے ہو جائیں اور وہ پھر ایگزامپل سیٹ کریں. شہزاد چودھری صاحب، اگر ریاست نے فیصلہ کر لیا جیسے اوپر گفتگوئی کہ اسٹیٹ اپنی پالیسی واضح کر رہی ہے، ایڈمنسٹریٹو میئرز کی طرف بڑھا جا رہا ہے اور ایک صاف اور واضح پیغام دیا جا رہا ہے، تو آپ کی رائے میں ایسے میں میڈیا، علماء کرام، سول سوسائٹی کیا متحد ہیں کہ ایسے پرتشدد رویے نہیں مزید برداشت کیے جائیں گے؟ اور آپ کے خیال میں علاج قانون سازی کے ذریعے ہے، فکری و تعلیمی اصلاح کے ذریعے ہے؟ کیا ہمارے سامنے کوئی لائنز ہیں کہ ان کے اوپر چل کر اس تمام میس سے نکلا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، بظاہر ہمارا جو سوال ہے وہ تحریک لبیک پاکستان اور ان جتھوں سے متعلق ہے جو کہ مذہب کے نام کو استعمال کرتے ہیں اور پاکستان کے اندر تشدد کی سیاست کو رجحان دیتے ہیں. تشدد کی سیاست کا بھی اس میں ذکر کیا جا سکتا ہے کسی حد تک. تو دو اس کے پلڑے ہو گئے. ایک تو پولیٹیکل پارٹی ہے جس کا آپ ذکر کر سکتے ہو کہ اچھا وہ بھی تشدد کبھی کبھار کرتے ہیں لیکن زیادتی ہوگی. میرے خیال میں اس لیول کی بات جہاں پر ہم تحریک لبیک پاکستان کا ذکر کر رہے ہیں وہ ایک مختلف ہے، مختلف طریقے سے وہ کام کرتے ہیں، مختلف نام کے ساتھ وہ آتے ہیں، مختلف بنیاد بناتے ہیں اپنے نعروں کی، اور وہ جو بنیاد ہے وہ بہت خطرناک ہو جاتی ہے کسی بھی ریاست کی ریٹ کے لیے، جو کہ آج تک ہوا 3-4 مرتبہ ہمارے سامنے یہ مثالیں موجود ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا نیشنل ایکشن پلان ایسی صرف نیشنل ایکشن پلان ہی ان چیزوں کو ٹھیک کر سکتا ہے؟ کہا گیا کہ نیشنل ایکشن پلان کے تھرو ان کو ٹھیک کیا جائے. میری نظر کے اندر معاملہ اس سے زیادہ گمبھیر اور زیادہ گہرا ہے. گمبھیر اور گہرا اس طریقے سے ہے کہ 47 میں آپ نے جب نعرہ لگایا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، تو پھر آپ نے اس نعرے کو تو پاکستان تو حاصل کیا، لیکن اس کے بعد پھر 11 اگست 1947 کی جو تقریر تھی اس کو بھی غائب کر دیا. وہ بھی ایک تقریر ہوئی، یعنی یا تو اس کے پیرلل اس کو بھی رکھا جاتا. تو یہ جو کانفلکٹس آپ کی فاؤنڈیشن، آپ کی بنیاد میں آ گئیں، اس نے آپ کے دماغوں کے اندر، سوچوں کے اندر، ان سلوگنز نے، ان نعروں نے ایک ایسی کنفیوژن کریٹ کر دی کہ پاکستان کا جو پاکستانی جو شہری ہے وہ آج تک کنفیوز پھر رہا ہے. 1953 میں پہلا مارشل لا آیا پاکستان میں، 1953 میں لاہور کے اندر، اور کیا بنیاد تھی اور کس کے نام، کون تھے وہ؟ ابو العلا مودودی صاحب. اچھا، ان کی وہ لے کے آئے، اور کس بنیاد پہ وہ بھی ہمیں ظاہر ہے اس کے بارے میں علم ہے کہ ختم نبوت کے نام پہ وہ شروع ہوا تھا جس کے اوپر کہ مارشل لا لگانا پڑا. لیکن وہاں سے لے کے آج تک کا سفر، اب مولانا فضل الرحمان سے بھی پوچھنا پڑے گا اس کے بارے میں، شاید کچھ اور باقی لوگ ہیں ان سے بھی پوچھنا پڑے گا، اہل سنت والجماعت سے پوچھنا پڑے گا، یہ ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشنز ہیں اس وقت غالباً سینٹ کے اندر، ان سے پوچھنا پڑے گا. یعنی یہ مذہب کا جو بنیاد بنی ہے ہماری فاؤنڈیشنز کے اندر، ہماری ریاست اور سیاست دونوں کے اندر، یہ کہاں تک مناسب ہے اور کہاں تک مناسب نہیں ہے. میرے خیال میں کیونکہ بات لمبی ہو جاتی ہے اور یہ بہت بڑی بحث ہے، میں صرف 2 چیزیں کہتا ہوں. میرا خیال ہے ایک تو یہ کہ جو یہ ٹی ایل پی کے معاملے میں جتھوں کا جو راج ہے، جو یہ دہشت گردی کا یا اس قسم کا جو تشدد کا جو رستہ ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے جو بھی سوچ اور اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ بالکل مناسب ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میرا خیال ہے کہ چونکہ ہم مذہب کو سیاست سے ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ اقبال نے کہا تھا جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ پتہ ہے اور یہ بھی ہمارے پاس مثال موجود ہے کہ اسی مذہب نے ہی پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی جس کی بنیاد مشاورت تھی. یعنی مشاورت کوئی ایسی انہونی چیز نہیں ہے
मुशावरत ही किसी जमहूरियत का भी एक हुस्न हुआ करता है। तो ये जो चीजें हैं अगर हम इनको समझ पाए तो शायद हम इसमें से रास्ते निकल सकते हैं और हमारी जो गलतियां आ चुकी हैं उनको ठीक कर सकते हैं। तो क्या चीज है जो पहली ठीक। बात, मेरे ख्याल में इस्लाम के चंद अरकान ऐसे हैं जिनको के किसी भी सियासी इस्तेमाल का मौजू कभी नहीं बनना चाहिए, जैसे कि खत्म नबूवत, यानी ये एक बुनियादी उसूल है, इसके ऊपर बहस इस पे ऊपर सियासत नहीं हो सकती, ना होनी चाहिए, दुरुस्त। ना इसको इस्तेमाल किया जाना चाहिए। मेरा ख्याल है इसके ऊपर कानून साजी होनी चाहिए, चाहे आप है। सबको बुला के इकट्ठा एक दफा बात कर लें सबके साथ, अपने मजहबी रहनुमाओं को ले आएं दुरुस्त। और इस किस्म की बात कर लें, ना कुरान पे ना, जाहिर है कि वो अरकान जो बहुत ही असेंशियल हैं और हर एक के लिए एक बहुत दर्द रखते हैं, उनके ऊपर सियासत नहीं की जा सकती और उनको सियासत का कभी भी हिस्सा नहीं होना चाहिए, ना पार्टी के नाम में, ना अपने नारों में, ना किसी और तरीके से। शायद इससे कुछ मामलात हल की तरफ जा सकते हैं। दुरुस्त हो गया जी। गुफ्तगू कंक्लूड करेंगे। हमारे लिए बात ना या मजहब की है, ना सियासत की और ना जमहूरियत की, बात है उन पुरतशद्दुद रवैयों की और उन पुरतशद्दुद एक्शंस की जो सड़कों पर आकर दूसरे लोगों के लिए नुकसान का और उनके इमलाक के और उनकी जानों के नुकसान का बायस बनते हैं। और यकीनन इस पर हुकूमतों की जिम्मेदारी सबसे बढ़कर है कि किसी एक का एहतजाज किसी दूसरे के नुकसान का बायस ना बने। ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे। बानी PTI कहते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान कशीदगी का हल उनकी पैरोल पर रिहाई में है। क्या ये पैरोल पर रिहाई कशीदगी खत्म कर सकती है? इस ब्रेक के बाद इमरान खान का कहना है कि उन्हें पैरोल पर रिहा कर दिया जाए तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान अमन कायम करवा सकते हैं। बैरिस्टर सैफ ने अडियाला में मुलाकात के बाद बताया कि इमरान खान दोनों ममालिक में बढ़ती कशीदगी पर गहरी तशवीश रखते हैं। इमरान खान का कहना है कि दो मुस्लिम हमसाया ममालिक के दरमियान लड़ाई किसी के मफाद में नहीं, दोनों मुल्कों के दरमियान तनाज़ात को लड़ाई के बजाय मुज़ाकरात के जरिए हल करना बेहतर है। इमरान खान की इस तजवीज़ के जवाब में राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इमरान खान को ऑफर करने का सलीका भी नहीं है, उन्हें सियासत नहीं आती, गैर मशरूत तौर पर मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हों और उनके साथ हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हों। ये भी कहें कि ये जो मैंने खुद पुश वजीर आला भेजा है, मैं इसे भी कहता हूं कि फौज के साथ खड़े हो और उनके साथ ताउन करो। ये सब वो कह देंगे तो फिर पैरोल पर रिहाई का रास्ता निकल सकता है। इमरान खान खारिजा उमूर की बारीकियों को कितनी गहराई से समझते हैं, इसका वाज़ेह अंदाजा उनकी वजारत उज़्मा के दौर को देख कर हो जाता है। ट्रंप से रस्मी मुलाकात, चंद तस्वीर को वर्ल्ड कप जैसी फतह से ताबीर देना, अरब हुक्मरानों के जहाज़ों में बैठकर उन्हीं के खिलाफ गुफ्तगू करना और कभी अरबों को खुश करने के लिए मलेशिया और तुर्की को नाराज कर देना, ईरान जाकर अपने ही मुल्क के बारे में मुतनाज़े बयानात देना, ईरान और सऊदी अरब के सब पुराने मसाइल को हल करवाने के दावे करना, किसी अनजाने खौफ के पेश नज़र बरतानिया जैसे अहम मुल्क का दौरा ही ना करना, ये सिर्फ चंद मिसालें हैं जो साबित करती हैं कि इमरान खान खारिजा उमूर को कितनी गहराई से जानते हैं। अब जिस अफगानिस्तान के मसले को हल करवाने की बात कर रहे हैं, यह हालिया तनाजुर में इमरान खान का खड़ा किया हुआ मसला ही है। अगस्त 2021 में जब अफगानिस्तान में गुलामी की जंजीरें तोड़ने का बयान दे रहे थे तो उस वक्त ये पॉलिसी बनाई जा रही थी कि पाकिस्तान में हजारों मासूम अफराद की दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद को वापस लाकर उन्हें मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनाया जाएगा। उस वक्त तक दुनिया भर में ये इतराफ़ किया जा रहा था कि पाकिस्तान ने ज़रब अज़्ब और रद्दुल फसाद जैसे ऑपरेशंस के जरिए दहशतगर्दी की कमर तोड़ दी। मगर 21 के बाद ये दहशतगर्दी सर उठाकर इतनी मजबूत हो गई कि आज पाकिस्तान को अफगानिस्तान के अंदर घुसकर इन फितनल खारिज के खिलाफ कार्रवाई करना पड़ रही है। ऐसे में सवाल यह है कि इमरान खान अगर वाकई बड़े लीडर होते तो ये इतराफ़ करते कि उन्हें 21 में इंतहाई गलत पॉलिसी अपनाई ताकि आज फिर दहशतगर्दी से मुतासरा पाकिस्तानियों के जख्म पर नमक पाशी करते हुए कह रहे हैं कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के माबैन अमन करवा सकते हैं। पैनल की राय जानते हैं। सवाल इस तरह से 2021 फितना खारिज को पाकिस्तान लाने की पॉलिसी, नतीजा पाकिस्तान अफगानिस्तान हालिया कशीदगी, माफी के बजाय बानी मसले का हल अपनी पैरोल पर रिहाई में देने लगे, भूल या आवाम के हाफजे को कमजोर समझ रहे हैं। ज़ैगम साहिब। देखिए, अफगान तालिबान पर तो पूरी रियासत ने सब ने धोखा खाया है, लेकिन मसला ये है कि इमरान खान अभी भी धोखा खाने पर रजामंद हैं, बल्कि उनका इसरार है कि मज़ीद धोखा खाना है। उनका मफरूज़ा ये है कि मसले गुफ्तगू से हल हो सकते हैं, दहशत गर्दों से भी और अफगान तालिबान से भी। और उनका दावा है और उनकी पार्टी का दावा है कि जब वो हुकूमत में थे तो मसले गुफ्तगू से हल हुए थे। ये कल की बात है, हमारे सामने है, पूरी तारीख सामने है। 7 मुआहदे हुए TTP के दहशत गर्दों के साथ, तमाम के तमाम टूट गए। उन्होंने इसे अपने लिए इस्तेमाल किया, मज़ीद दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल किया। रियासत ने 2007 से 2010 तक जंगे करके सवात, शांगला, मालाकंड, वजीरिस्तान, फाटा के इलाके वापस किए और 2010 में
जिन्होंने रियासतें कायम की थी, जब ताकत के साथ, फौजी कार्रवाई के साथ, ऑपरेशन के साथ ख़त्म की गई, तो उसके बाद 10 साल का एक अमन आया और इमरान खान ने उस अमन के दौर को एंजॉय किया जी। क्योंकि उनकी केपी में हुकूमत, पख्तूनख्वा में हुकूमत ऑपरेशंस के फौरन बाद बनी, तो लोगों ने उनकी हुकूमत के आते ही उस अमन को एंजॉय किया और उन्होंने ये समझा कि सारा इमरान खान का कारनामा है और इमरान खान को उसका रिवॉर्ड मिला और ये एंजॉय इमरान खान ने भी किया। इसकी बिल्कुल वजह ये नहीं थी कि इमरान खान को बहुत ज़बरदस्त निगोशिएशंस कर रहे थे। ठीक। अफगानिस्तान का भी वही मामला है, हमने पूरी कोशिश कर दी, वो अपने उस्तादों को नहीं मानते, वो मुफ्तियों को नहीं मानते, जिनसे पढ़ कर गए उनको नहीं मानते, तो इमरान खान को क्या मानेंगे। दुरुस्त हो गया, दुरुस्त हो गया। रज़ा रूमी साहब, इमरान खान की ऑफर और राना सनाउल्लाह की शराइत आगे से, वैसे अगर इमरान खान साहब उन शराइत पर अमल कर लें जो राना सनाउल्लाह कह रहे हैं, तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान में अमन हो ना हो, पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम जरूर हो सकता है। क्या कहते हैं आप? देखिए, ये तो बहुत कबल अज़ वक्त है इस बात को कहना। पहली तो ये बात है कि उनकी पैरोल पे रिहाई जो है इस मकसद के लिए वो क्यों कर होगी और उसके लिए भी एक प्रोसेस होता है, और क्या मौजूदा हुकूमत और किसी हद तक का अदलिया जो है वो उसकी इजाजत देगी, नंबर एक। और नंबर दो, वो किस हैसियत में बातचीत करेंगे, क्योंकि इस वक्त तो वो मुल्क में कोई ओहदा नहीं रखते, ना तो वो पार्लियामेंट में है, ना ही वो एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है, ना वो पॉलिसी बनाने में उनका साथ है। और ये इस तरह के मामलात जो हैं इस वक्त जो अफगानिस्तान के हवाले से हमारी पॉलिसी है, वो सिर्फ खारिजा पॉलिसी नहीं, वो सिक्योरिटी पॉलिसी के जुमरे में भी आती है, और वो उसमें बहुत बड़ा जो इनपुट है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का है, जिसको आए दिन इमरान खान और उनके पैरवकार जो है वो बुरा भला कहते हैं, बल्कि क्या क्या नहीं कहते मैं दोहरा भी नहीं सकता। उनको पैरोल पे निकाल के कहेंगे आओ जी आओ, जरा और 3-4 गालियां हमें निकलवाओ और जाके तो निगोशिएट करो, तो किस हैसियत में वो बात होगी। नंबर दो, ऑफर तो उन्होंने ऐसे ही दी है कि जैसे सब हैसियत मौजूद है। जी देखिए, ये अपने देखिए यही कहा जाता है कि अपनी काबिलियत को बहुत ज्यादा एग्जैजरेट करना या अंडर एस्टिमेट करना दोनों ही बेवकूफ़ी की अलामत होती हैं। और यही बात है कि आप उसको जो तो नेगोशिएशन की बात है वो अभी जैगम खान साहब ने 7 मायदों का जिक्र किया, अगर आप छोटे छोटे भी देखें एरिया स्पेसिफिक, तो वो कोई 25-30 के करीब इस तरह के मायदे बनते हैं पिछले 12-15 सालों में। जी जी। हर बार वो टूटा है। तो अभी कौन सी कोई गिदड़ सिंगी है जिसके साथ वो टीटीपी उनसे बातचीत करके तो उस मायदे पे बहाल रहेगी। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में उनके डेरे जम जाएं और पाकिस्तान अफगानिस्तान की तरह जैसी वहां पे निजाम नाफिज है वो यहाँ पर आकर खैबर पख्तूनख्वा और कबायली डिस्ट्रिक्ट्स में वो नाफिज करें। ये उनका स्टेटेड गोल है। क्या इसको सपोर्ट कर रहे हैं खान साहब और उनकी पार्टी? मेरे ख्याल से तो ऐसा नहीं हो सकता। पाकिस्तान में ब्रेक से वापस आएंगे तो हम गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिर हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद। शहजाद साहब, के इमरान खान की पेशकश को वाकई अमन के लिए कोई मुखलिसाना कोशिश कहा जा सकता है? नहीं, कैसे इमरान खान साहब कैसे ये चीज़ मान रहे हैं, यानी वो कोई पाकिस्तान है या वो उन्होंने रियासत का रूप धार लिया है? ये तो पाकिस्तान की रियासत के साथ अगर किसी ने मुज़ाकरात करने हैं तो करने हैं ना। पाकिस्तान की रियासत किसी के साथ मुज़ाकरात करेगी तो मेरा ख्याल है कि वो तो एक बिल्कुल ही एक अजीब सी फजूल सी बात है, उसकी कोई तुक नहीं बनती। फिर वो क्या है कि मीर क्या सादा हैं, बीमार हुए जिसके सबब, फिर आगे हमें पता है कि उसी अतार के लौंडे से दवा लेते। कहने का मतलब ये है कि इमरान खान साहब का आपके असल में सवाल में 2 हिस्से हैं। एक तो ये कि आप ये कह रही हैं कि इमरान खान एज अ फॉरेन पॉलिसी, उसके अंदर क्या क्या, सिर्फ फॉरेन पॉलिसी में नहीं, बेइंतहा बाकी चीज़ों में उसके दौरे इक़्तिदार के अंदर बहुत ज़्यादा गलतियाँ, कोताहियाँ और कजियां हमने देखी, जिसकी वजह से वो आज वहां बैठा है जहां बैठा हुआ। वरना अगर इसको 5 साल मुकम्मल करने दिए जाते पीटीआई को, जिस तरीके से ये चल रहे थे, अगर अपना रास्ता दुरुस्त ना करते, तो मेरा ख्याल है कि शायद ये सब कुछ जो हो रहा है इसकी भी जरूरत ना पड़ती। बहरहाल ये एक बात है जो हम करते हैं, आमतौर पर काफ़ी पॉपुलर है, लेकिन मेरा ख्याल है कि नहीं, इमरान खान ये काम शायद कर सकें। अगर मदद कर सकते हैं तो करें, मौलाना फजल रहमान कर सकते हैं वो करें, लेकिन मदद क्यों चाहिए? पाकिस्तान की रियासत बजाते खुद इस काबिल है कि वो मामला को तय कर सके। मेरा ख्याल है इसमें कोई कन्फ्यूजन कभी नहीं आनी चाहिए।
दूसरी बात आपने कहा कि लोग लाए गए, यहाँ पे बसाए गए। चंद चीजें हैं, जैसे कि आप अगस्त 2022 का एक मीटिंग हुई जिसका कि जिक्र, मेरे अंदर तो इतनी ताकत नहीं है, मुझे यूं लगता है आयशा कि या आप अपने प्रोग्राम से तंग आ गई हैं या आप हमसे तंग आ गई। इस किस्म के सवाल रख के आप हमसे वो बातें कहलवाना चाहती हैं जो कि गालिबन आज आसानी से नहीं कहे जा सकते। बात यह है कि अगस्त 2022 का मामला क्या था, ये तो शायद जो लोग उस मीटिंग में मौजूद थे वो बताएंगे। उसके बाद सारे मामला हुए, तो 2021 की बात नहीं ना, 2022 पीडीएम की गवर्नमेंट के अंदर उस वक्त ये हुआ। राणा सनाउल्लाह साहब इज ऑन रिकॉर्ड टू हैव स्टेटेड दिस, लेट्स बी वेरी क्लियर अबाउट दैट। एक और आपको फिगर दे देता हूं, 2023 के बाद से लेके अब तक पिछले 2 सालों में 16 लाख अफगान महाजरीन मुल्क पाकिस्तान से छोड़ के वापस गए। 16 लाख अब से लेके, उनमें से 8 लाख वापस आके बस गए। ये किसके खाते में जाएंगे? तो इसलिए थोड़ा सा जब हम यानी जहां बुरा भला बनता है वहां जरूर नहीं, बतौर वजीर आजम शहजाद साहब, खुद इमरान खान साहब ने इस केस को प्लीड किया था और वो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। उन्होंने खुद बताया था कि इनको लाया जा रहा है, मैं इनको वहां तो नहीं छोड़ सकता हूं, इनको लाएंगे, मेन स्ट्रीम करेंगे। बतौर वजीर आजम इमरान खान के जुमले ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। तो वो तो फिर बाद में एक प्रोसेस है ना, एक दिन सोच लिया हुकूमत ने तो प्रोसेस तो मैं भी अगले 1.5 साल में या साल में मुकम्मल हो। आप भुगतिए इस सवाल को और इसका जवाब भी भुगतिए। मैं तो कम से कम इसका जवाब ही दूंगा। मेरे पास जवाब है बिल्कुल है, लेकिन मैं दूंगा नहीं। ठीक हो गया जी। इफ्तिखार साहब, आपके ख्याल में ये जो ऑफर दी गई और जो उसका जवाब दिया गया, मुल्क के संजीदा मामलात के ऊपर भी हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप इतनी गैर संजीदगी से जो गुफ्तगू करती है, इसका क्या मतलब है? क्या पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम जो खुद जेल के अंदर बैठे हुए, वहां से बैठ के क्या कोई जो अपनी जमात की ग्राउंड रियलिटी ना जान रहे हो, मुल्क के मामलात की उनको वो समझ रहा है, वो खुद बाज़ औक़ात कह देते हैं मेरी एक्सेस नहीं है, वो अफगानिस्तान में क्या हो रहा है उसकी उनको पूरी एक्सेस है कि वो उसको मीडिएट कर सकते हैं? वो रिहाई चाहते हैं अपनी, आप उनको पेरोल पे छोड़ेंगे, उनको वैसे तो ये सियासी कैद से निकलने के लिए ऑफर दी उन्होंने। रिहाई हाँ, ये लफ्ज़ रिहाई कॉमन है उनके तमाम नारों में, उनकी पार्टी के तमाम मुतालबात में आपके सामने है। और ये किसने कहा है कि वफाक की ताकतों को हम तावन नहीं देंगे? और ये किसने मशवरा दिया है वहाँ की सूबाई हुकूमत को? हाँ, ये वो शख्स है जो जाएगा और जाके मामलात को तय करवाएगा। अफसोस की बात है, मुझे अपने पे भी अफसोस होता है कि मैं ऐसी बातों को प्रोजेक्ट करने में लाशऊरी तौर पे शामिल हो जाता हूँ। कौन सा पैरोल, क्या हैसियत है? इज ये फॉरेन मिनिस्टर, इज ये गवर्नमेंट? वो अपना रोज़ एक ऐसी बात आपसे कहलवाता है, मुझसे कहलवाता है कि वो ज़िंदा रहे स्क्रीन के ऊपर और ख़बरों में, बस। और इसमें वो कामयाब है। मैं पूरे नंबर देता हूँ उसको भी और उसके सोशल मीडिया को भी और उसके साथ जो लोग शामिल हैं इस किस्म की खबरें हम तक, उनके वोटर्स को भी दे दीजिएगा जो उनको वोट करते हैं। ये तो आप जाहिर बात है पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो बात करेंगे तो उसके ऊपर होगी कि वो किस माइंडसेट से क्या बात कह रहे हैं और उसकी कितनी अहमियत है। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।